वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे जो हल्का बंदियों पर MQM और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान डेडलॉक जारी है। 15 जनवरी को लोकल गवर्नमेंट इलेक्शंस होने थे सिंध भर में, कराची और हैदराबाद में, और उस हवाले से जो MQM है उसके तहफ़्फ़ुज़ात हैं हल्का बंदियों को लेकर। उन्होंने इनको जब तक ये हल्का बंदियाँ नहीं होती तो उन्होंने ये धमकी दी कि वो हुकूमत भी छोड़ सकते हैं। ये जब प्रेस कॉन्फ्रेंस MQM की तरफ से की गई, ये वार्निंग दी गई, तो उसके बाद बहुत सी मीटिंग्स हुई हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी साहब ने भी मीटिंग्स में हिस्सा लिया है, मगर अभी तक कोई फ़ैसला या कोई रेजोल्यूशन जिसको हम कहते हैं वो नहीं हुआ। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ भी पूरी कोशिश कर रही है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MQM के दरमियान कोई इस मसले का हल जो है वो ढूंढ लिया जाए। जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है उसकी जो लीगल टीम है उसने भी ब्रीफिंग दी है। उनके मुताबिक 3-4 माह लग सकते हैं अगर नई हल्का बंदियाँ करवाई गई। आसिफ अली जरदारी साहब भी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक उनकी ख्वाहिश यही है कि मसला हल हुआ जाए, तहफ़्फ़ुज़ात जो MQM के हैं वो दूर किए जाएँ, इत्तेहाद बरकरार रहे। मगर ऑब्वियसली अब कहीं ना कहीं कोई फ़ैसला तो होना पड़ेगा। क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कोई लचक दिखा सकती है, इलेक्शंस को मौखर करेंगे? इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं निसार खोड़ो साहब, पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं, साबिक सूबाई वज़ीर। वेलकम टू द शो सर। जी खोड़ो साहब, सर कुछ बताएंगे, कोई प्रोग्रेस हुई है? इज़ देयर एनी, जिसको कहते हैं ना, कोई रोशनी नज़र आ रही है? कोई उम्मीद हम करें कि इस मसले का हल जो है वो जल्द ही मिल जाएगा? देखें मुसलमा, रोशनी तो है कि कराची में इलेक्शन हो जाए, लोकल बॉडीज के कराची में इलेक्शन हो जाए। हल्के जितने 240 के करीब शायद हैं, 46 के करीब 246 हल्के बने। हल्कों की डिलिमिटेशन पर MQM को एतराज जरूर था। ये 8-10 महीने पहले की बात है। 8-10 महीने पहले से ये सिलसिला चल रहा था, जिसपे वो कोर्ट में भी गए थे, लेकिन कोर्ट से भी उनको कोई रिलीफ नहीं मिला। और ये 6-8 महीने से सिलसिला चल रहा है। इसमें 3-4 बार इलेक्शन पोस्टपोन हुए हैं, चाहे वो बारिशों की वजह से हो या हमारे पास लॉ एंड ऑर्डर का मसला था और कह रहे थे कि हम लॉ एंड ऑर्डर का मसला शायद हम सिक्योरिटी अच्छी तरह से नहीं प्रोवाइड कर सके, इसलिए पोस्टपोन होना चाहिए। 2-3 दफा पोस्टपोन कराने के लिए भी हम इलेक्शन कमीशन से रुजू कर चुके हैं। आखिर में इलेक्शन कमीशन ने उन्हीं हल्का बंदियों पर इलेक्शन का अनाउंस कर दिया कि 15 माफ़ तारीख करिएगा को। सर, आपकी बात यहाँ काट रही हूँ, बट MQM सर उनका इल्ज़ाम ये है कि आप लोग ताख़ीर कर रहे हैं। ये कंडीशन मैं थी उनकी हुकूमत ज्वाइन माफी करने चाहता की अप्रैल में। हूँ, मेरे जवाब अगर आप सुन लेंगी तो मेहरबानी होगी। मैंने ये कहा कि ये 10 महीने पहले की बात है। पहला मरहला जो हमारा हुआ वो जून में हुआ। ये जून से पहले की तक हल्का बंदियां हुई हैं। हल्का बंदियां हुई, फिर 2 फेजेस में इलेक्शन होने को शुरू हुई बात। 4 डिवीजन के इलेक्शन हो चुके हैं, 2 डिवीजन रहते हैं, जिसकी अभी हालिया जो आखिरी तारीख मिली है वो 15 जनवरी मिली है, वो इलेक्शन कमीशन ने दी है। अब वो इलेक्शन कमीशन कहती है कि मैं शेड्यूल अनाउंस करने के बाद ये हल्का बंदियां अगर मैं फिर से कराने का तो होता है तो इतने महीने लग जाएंगे, इलेक्शन पोस्टपोन हो जाएगी, इलेक्शन डिले हो जाएगी। आपको पता है कि इस्लामाबाद भी क्या सूरत हाल चल रही है। इस्लामाबाद में जो हल्का बंदियां बढ़ाई गई, तो सर फिर अब इसकी वजह पाकिस्तान से पीपल्स पार्टी क्या ऑफर करेगी MQM को? देखें, MQM ने हमसे कहा था कि जी हमें कराची का एडमिनिस्ट्रेटर चाहिए अनइलेक्टेड। हमने वो उनको दे दिया। हम इत्तेहाद को बरकरार रखने के लिए उनकी जो मांगे, जो डिमांड हो सकती हैं हमारे हाथ में, जो कंट्रोल में है, हमने वो तो की है। रही बात हल्का बंदियों की, तो हल्का बंदियां करना है इलेक्शन कमीशन का काम। इलेक्शन कमीशन ने हल्का बंदियां करवाई। करवाने पर उनको एतराज था। एतराज कोर्ट में गया, कोर्ट ने रिलीफ नहीं दिया। हम मुख्तलिफ हीलों बहानों से इलेक्शन पोस्टपोन 1 दफा, 2 दफा, 3 दफा पोस्टपोन करा चुके हैं।
कभी हम पर इल्जाम लगा कि जी कैसी हुकूमत है कि जी आप नफरी नहीं दे सकते इसलिए इलेक्शन पोस्टपोन कराएं, लेकिन हमने वो इल्जाम भी अपने ऊपर ले लिया। इसी दौरान ये इलेक्शन कमीशन की हल्का बंदियों का तकरार जारी रहा था। तो तुम ये सर तकरार जारी रखे हुए थी, लेकिन अब वो 246 यूनियन काउंसिल्स हैं, यूनियन कमेटीज हैं जो बनी हैं। अब इसमें अगर इलेक्शन कमीशन पोस्टपोन करती है वो तो उनकी मर्जी है। आप यानी कि बेसिकली सर ये कह रहे हैं कि अब इलेक्शन कमीशन कोई फैसला कर ले तो कर ले, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस मामले पर कोई ना उनके पास पावर है और ना वो कोई फैसला कर सकते हैं। लेकिन आपने सुना है अभी बात आपने सुनी कि सीएम ने कहा है कि जी हमने इलेक्शन कमीशन को एमक्यूएम के एतराजात के बारे में उनको आगाह कर दिया, लेकिन इलेक्शन कमीशन अभी अपने फैसले पर की हुई है और वो इधर उधर करने की कोशिश नहीं करी। हमने लिखत में भेजा है। सही सर, ये भी इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि एमक्यूएम क्योंकि इलेक्शन से घबराई हुई है तो ये एक तरीका है लास्ट मिनट पे कि वो और ताख़ीर हो इलेक्शन में, और आप लोगों की क्योंकि वो इत्तेहादी है इसलिए आप लोगों को भी कोई एतराज़ नहीं है ये इस तरीके के इस्तेमाल से। मैं माफी चाहता हूँ कि वो घबरा रही है। एमक्यूएम घबरा क्यों रही है? एमक्यूएम को घबराना नहीं चाहिए। एमक्यूएम तो इकट्ठे भी हो रही है और इकट्ठे होगी तो यकीनन उनकी पोजीशन कुछ बेहतर हो जाएगी। तो घबराने का इल्जाम मैं एमक्यूएम पर नहीं लगाऊंगा। इलेक्शन होना उनका भी डिमांड था, हमारा भी डिमांड था कि जी यहाँ सिंध में इलेक्शन हो जाने चाहिए। आपको पता है अभी तक पंजाब में नहीं हुई, अभी तक केपी में नहीं हुई। कोई खतरा लगता है कि एमक्यूएम कहीं जो हुकूमत छोड़ने की बात कर रही है जिसकी वजह से वफाकी हुकूमत में पीएमएलएन इतनी घबरा गई कि उन्होंने अपने मिनिस्टर्स कराची भेज दिए रातों रात, तो आपको कोई घबराहट है कि ये लोग हुकूमत छोड़ देंगे? और या आप लोगों को ये लगता है कि नहीं इवेंचुअली उनको समझना पड़ेगा कि ये अब मामला जो है इसमें इतनी देर होगी है कि अब और कुछ हो नहीं सकता? मैं माफी चाहता हूँ, बात दरअसल ये नहीं है कि हम इत्तेहादी हैं और अगर कोई जमात बीच में पढ़कर मशवरा करती है या समझाने की समझने की कोशिश कर रही है तो उसमें तो ऐसा होना चाहिए। सोलो परवाज करने की जरूरत नहीं है, करते रहे हैं। अगर उन्होंने बीच में पढ़ने की कोशिश की, अगर बातचीत हुई तो हमने भी तो यही कहा था ना कि अगर इस वक्त हल्का बंदियां पीछे करेंगे तो 4 महीने के बाद इलेक्शन होगी। अब ये क्या एमक्यूएम चाहती है कि 4 महीने इलेक्शन पीछे हो जाए? सर यही तो इल्जाम लग रहा है कि एमक्यूएम ये चाहती है, वो चाहती है कि इलेक्शन में और ताख़ीर हो क्योंकि उनको डर है कि वो हार जाएंगे। नहीं, ये बात नहीं करेंगे, अवाम की बात होती है, अवाम के ऊपर होता है। अवाम जिसको भी वोट दे सर इतना तो हम सहाफ़ी कह सकते हैं ना कि कौन सी पार्टी जीतती हुई नजर आ रही है, कौन सी हारती हुई नजर आ रही है, ये नहीं हम कह सकते? जैसे ऐसे नहीं कहते हम ऐसे नहीं। हमसे मुराद सियासतदान ऐसे नहीं कहते या सहाफियों को भी नहीं कहना चाहिए? देखिए मैं भी नहीं कह रहा हूँ ना, मैं भी तो पार्टी हूँ ना, मैं नहीं कहता कि भाई ऐसे कहना चाहिए। ऐसे तो फिर हम पर इल्जाम आएगा, हम भी घबरा रहे हैं। हम अपने ऊपर इल्जाम इस तरह से कैसे उठाए कि हम घबरा रहे हैं इसलिए इलेक्शन नहीं करा रहे? आप पे तो मैं बात ही नहीं करी, मैं तो एमक्यूएम को कह रही हूँ। मैं तो कह रही हूँ कि इल्जाम ये ऑपोजिशन लगा रही है कि एमक्यूएम घबराई हुई है और क्योंकि एमक्यूएम घबराई हुई है इसलिए उन्होंने आखिरी मिनट पे ये हल्के बंदियों का इशू जो है उसके ऊपर इतनी बड़ी धमकी दे दी कि हम हुकूमत छोड़ देंगे क्योंकि वो चाहते हैं कि जरा और ताख़ीर हो जाए। जी सर, बात तो सुने। हम क्यों कहें कि वो घबराई हुई है? हम क्यों कहें? माशाल्लाह उनके 3-4 जो ग्रुप्स थे वो भी इकट्ठे हो रहे हैं। सर 15 तक तो नहीं इकट्ठे होंगे ना, यही तो वो चाह रहे हैं कि पहले वो फैक्शंस इकट्ठे हो जाए उसके बाद लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन हो। देखिए मोहतरमा, क्या हमने पहले उनको रोका था इकट्ठे होने से? एक महीना पहले हो जाते अब लगे है ना? नहीं, एक महीना पहले अगर हो जाते तो क्या हम रोकते उनको? उनकी पार्टी है, उनकी मर्जी है, आपस में मिल जाए तो उनकी मर्जी है। अगर टूट गए थे तो भी अपनी मर्जी से टूटे थे। 1 महीना पहले भी ये कोशिश हो सकती थी। इसका तो हम पर इल्जाम नहीं आया जा सकता। मैं आप पे तो लगा ही नहीं रही सर, मैं तो एमक्यूएम की बात कर रही हूँ। मैं तो आपसे पूछ रही हूँ कि आपने ये बातें सुनी है, कयासराई सुनी है, आपका इस पे क्या ख्याल है? देखिए बात सुने, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान इस सियासत में है, कोई आज से नहीं है, काफी सालों से, 85 से है। उनको अवाम पर भरोसा है और होना चाहिए।
ہم بھی عوام پر بھروسہ کر کے رکھتے ہیں، چاہے ہم اتنا نہیں جیتتے لیکن پھر بھی کھڑے تو ہو جاتے ہیں نا. ہم بھی تو صرف 5 MLAs ہیں نا کراچی میں، زیادہ تو نہیں، ہم تو نہیں ہیں. اگر ایم کیو ایم سے کچھ سیٹیں لی گئی تو وہ پی ٹی آئی نے لی تھی 2018 میں، ہماری بات تو نہیں ہے اس میں. اچھا سر، میں پھر سمجھتا ہوں معاف کریے گا آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، وقت بالکل کم رہ گیا ہے سر، تو آپ کے خیال میں یہ اب وقت پہ الیکشنز ہو جائیں گے؟ دیکھیں ہم چاہتے ہیں کہ الیکشن ہوں. 4 ڈویژن میں الیکشن ہو چکے ہیں، وہ لوگ انتظار کر رہے ہیں کہ الیکشن پورے ہو جائیں تو ہم قسم اٹھائیں ہمارا ٹرم شروع ہو. 4 ڈویژن کے ہو چکے ہیں، باقی 2 ڈویژن کے نہیں ہوئے. اب ہم کیوں چاہیں گے کہ الیکشن بس پوسٹ پون ہوتا رہے گا؟ یہ بھی ایک سیاسی طور پر ناکامی تصور کی جائے گی نا کہ الیکشن نہیں کرا سکے یا نہیں ہو سکے. بالکل صحیح سر، الیکشن ہو جانے چاہیے، جس کا جو نصیب. بالکل ٹھیک سر، بہت بہت شکریہ سر، آپ نے ہمارے لیے وقت. ناظرین یہاں پہ ہم ایک اور اہم خبر جو ہے اس کو شامل کرتے ہیں. بریکنگ نیوز ابھی تھوڑی دیر پہلے آئی ہے. واقعہ ہوا ہے ساؤتھ پنجاب میں. 2 CTD کے جو اہلکار ہیں وہ ہوٹل پر بیٹھے تھے، وہاں فائرنگ کر کے ان کو ہلاک کر دیا گیا ہے. ہمیں جوائن کر رہے ہیں ہمارے کالیگ تاثر سبحانی صاحب، ان سے ہم بات کریں گے اس واقعے پہ. فار جوائننگ اس سر، بتائیں کیا واقعہ پیش آیا اور کچھ تفصیل کتنی ابھی تک آپ تک پہنچی ہے؟ جی بالکل، میں آپ کو بتاؤں کہ یہ دہشت گردی کا واقعہ پیش آیا ہے کہ یہ خانیوال قومی شاہراہ پر ایک ہوٹل پر موجود تھے. یہ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کے جو افسران تھے، جس میں آپ کو بتاؤں کہ ڈپٹی ڈائریکٹر بھی شامل تھے اور ایک انسپیکٹر ان کے ساتھ تھے. اور اسی ہوٹل میں یہ ایک کھانا کھانے کے بعد جب نکلے ہیں تو ان کا باقاعدہ ریکی کی گئی ہے موٹر سائیکل پر سوار جو حملہ آور تھے. جیسے ہی یہ اپنی گاڑیوں میں بیٹھنے لگے ہیں تو موٹر سائیکل سواروں کی جانب سے جو ہے وہ ان پر فائرنگ کی گئی ہے. اور دونوں افسران جو ہیں کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ سے جن کا تعلق ہے، موقع پر ہی جو ہے وہ جاں بحق ہو گئے ہیں. جس کے بعد اب تک میں آپ کو بتاؤں کہ ایڈیشنل IG جو ساؤتھ پنجاب ہے، ان سے بھی ہماری بات ہوئی ہے. انہوں نے اس واقعے کو کنفرم کیا اور اس وقت وہ موقع پر موجود ہے. اور ان کا یہ کہنا ہے کہ تمام جو ہے اس واقعے کی تحقیقات کے لیے جو ہے وہ ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں. اور بتایا یہی جا رہا ہے کہ یہ دونوں جو افسران ہیں یہ ہائی فائی جو پروفائل کے کیسز تھے ان پر یہ کام کر رہے تھے جنوبی ساؤتھ پنجاب میں، اور خصوصی ڈیرہ اسماعیل خان اور DG خان کے علاقے میں جو دہشت گردی کے واقعات ہو رہے تھے ان پر یہ تحقیقات میں یہ دونوں افسر جو ہے وہ یہ شامل تھے اور ان پر تحقیقات کر رہے تھے. اور اچھا سر، یہ بتائیے واقعہ کس وقت پیش آیا، اور کیا جب آپ کہتے ہیں کہ ریکی کی گئی تو آپ کیا یہ کہہ رہے ہیں کہ جو موٹر سائیکل پہ سوار حملہ آور تھے وہ انتظار کر رہے تھے ہوٹل کے باہر ان کو، یا یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ ریگولرلی دونوں جو صاحب تھے ادھر آ کے ہوٹل میں کھانا کھاتے تھے اور ان کی جو روٹین تھی وہ پتہ تھی حملہ آوروں کو؟ عرفہ یہ قبل از وقت کہنا ہوگا. اس وقت ہماری پولیس سے بات ہوئی ہے، ایڈیشنل IG سے بھی، اور DPO خانیوال بھی جو ہے وہ موقع پر موجود ہے. ان کا یہی کہا گیا کہ اب تک کی جو تحقیقات ہوئی ہیں، جو عینی شاہدین سے بات چیت ہوئی ہے اور ان سے جو بات سامنے آئی ہے تو وہ یہی کہا جا رہا ہے کہ یہ دونوں موٹر سائیکل سوار باقاعدہ وہاں پہ آدھے گھنٹے سے ہوٹل پر موجود تھے اور اسی آس پر بیٹھے تھے کہ جیسے ہی یہ وہاں سے روانہ ہوں گے تو ان کو جو ہے وہ ہم ٹارگٹ کیا جائے گا. اور وہ اپنے ٹارگٹ میں کامیاب ہوئے اور جیسے یہ گاڑیوں میں بیٹھنے لگے ہیں تو فوری طور پر جو ہے وہ 2 حملہ آور بتائے جا رہے ہیں جو کہ موٹر سائیکل پر سوار تھے. انہوں نے ان پر حملہ کیا ہے اور دونوں افسران جو ہے وہ موقع پر جاں بحق ہوئے ہیں. اب پولیس کا یہ کہنا ہے کہ کیا تھا سر اندازاً کوئی یہ ڈیٹیل سامنے آئی ہے کہ کس وقت یہ واقعہ پیش آیا ہے؟ یہ جی عارفہ بالکل، یہ واقعہ آپ سے کچھ 1 گھنٹہ پہلے 6 ساڑھے 6 کے درمیان یہ واقعہ پیش آیا ہے. اور یہ نیشنل ہائی وے کا ہوٹل تھا جہاں پر جو ہے یہ واقعہ پیش آیا ہے. اور اس کے بعد اب پولیس کی جو ضلع بھر کی نفری ہے وہ بھی موقع پر ہے اور ایڈیشنل IG جو ساؤتھ پنجاب ہے صاحبزادہ شہزاد وہ موقع پر پہنچ گئے ہیں. اور اپنی نگرانی میں انہوں نے اس کی تحقیقات کی جو کمیٹی ہے اس کی نگرانی وہ خود کر رہے ہیں. ان سے میری بات بھی ہوئی اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ملزمان کو جو ہے وہ جلد از جلد ٹریس کر لیا جائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ اس وقت میں آپ کو بتاؤں کہ موقع پر جو ہے وہ موجود ہے اور کارڈن آف کیا ہوا ہے سارے. آپ نے ہمیں جوائن کیا. پروگرام کے حصے میں ہم ذکر کریں گے جو گزشتہ روز ہونے والی نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ تھی، اس کے بعد جو اہم فیصلے کیے گئے ہیں اور جو پریس ریلیز کے تھرو جن کو پبلک بھی کیا گیا ہے. جو اعلامیہ ریلیز ہوا میٹنگ کے بعد اس میں کہا ہوا ہے کہ جو دہشت گردی بڑھ رہی ہے ملک میں تو اس کی وجہ سے جو صوبائی ایپیکس کمیٹیز ہیں ان کو دوبارہ فعال کیا جائے گا
اور ساتھ میں یہ بھی کہا گیا کہ دہشت گردوں کے خلاف ایک جو آپریشن ہے پوری قوت سے اس کو بھی کیا جائے گا. پاکستان کی سیکیورٹی پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا. اعلامیے میں اس کا بھی ذکر تھا. رٹ جو ہے ریاست کی وہ قائم کی جائے گی. اب جو معاشی صورتحال ہے اس سے بھی نیشنل سیکیورٹی کو جوڑا گیا اس اعلامیے میں. اور اس سارے معاملے پہ گفتگو کرنے کے لیے اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے محمد عامر رانا. اب یہ ایک ایکسپرٹ ہے سیکیورٹی امور پہ, بہت گہری نظر رکھتے ہیں. ویلکم ٹو دی شو سر. عامر رانا صاحب, 2 دن میٹنگ چلی, بیچ میں جو ویکینڈ کی چھٹیاں تھیں وہ بھی آئی, اس کے بعد اعلامیہ جو تھا وہ سامنے آیا. ایپیکس کمیٹی کا خاص طور پہ ذکر کیا گیا. اگر ہم اس طرح گفتگو کریں کہ کیا اسپیسیفک فیصلے تھے جن سے لوگوں کو بتایا گیا ہے اس اعلامیے میں, تو obviously ایپیکس کمیٹی کے حوالے سے اہم لگی وہ پریس ریلیز. کس طرح دیکھ رہے ہیں سر آپ اس کو؟ اچھا, اس کے 2-3 کانٹیکسٹ ہیں. ایک تو آپ نے اکانومی کا ذکر کیا, اور ایک تو بڑا امپورٹنٹ ہے کیونکہ اب جو سیکیورٹی جو ہے, انٹرنل سیکیورٹی جو ہے وہ صوبوں کی ذمہ داری ہے, اور دہشت گردی کسی حد تک اربن فینومینن ہے اور یہ پولیسنگ کے دائرے میں آتا ہے. اور خاص طور کے اوپر جب آپ نے کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹس کے اوپر اتنی زیادہ انویسٹمنٹ کر دی ہو, تو ایک تو وہ کانٹیکسٹ ہے کہ اس برڈن کو جو ہے کم کیا جائے, اور اس قسم کے آئیڈیاز تھے کہ ایک سینٹرلائزڈ کاؤنٹر ٹیررزم باڈی ہونی چاہیے. فی الحال اس کو ملتوی کر دیا گیا, میرے خیال میں خوش آئند ہے فی الوقت. دوسرا, اس کا ایپیکس کمیٹی کی جو آپ کے علم میں ہے قیادت جو ہے, وہ ظاہر ہے کہ ہر کو کمانڈر جو ہے وہ اس کو کرتے ہیں, اور باقی جو ممبرز کے اندر سی ایم ہیں اور سی ٹی ڈیز ہیں, پولیس کے لوگ ہیں, باقی جو سیکیورٹی کے ادارے وہ اس کے ممبر ہوتے ہیں. اور اس کا ویکلی یا منتھلی بنیادوں کے اوپر اجلاس اس کو بلایا جاتا ہے, ریویو کیا جاتا ہے کہ اور تھریٹس کو دیکھا جاتا ہے, میٹرکس کو, اور ڈیسیژن لیے جاتے ہیں. تو یہ نیشنل ایکشن پلان کے کانٹیکس میں یہ ڈیسیژن لیا گیا تھا. اس کا ایک بڑا دلچسپ پہلو تھا کہ یہ ایپیکس کمیٹی نیشنل ایکشن پلان کا اٹ سیلف حصہ نہیں تھا, بلکہ بعد میں ایک آئی ایس پی آر کی ٹویٹ کے ذریعے سے ایپیکس کمیٹیز جو ہیں فارم ہوئی تھیں. لیکن بہرحال یہ کہ اب اس ایپیکس کمیٹی کو دوبارہ ریوائیو کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اب سیکیورٹی کو, ٹیررزم کو ایک اہم ایشو کے طور پہ دوبارہ سے لیا جا رہا ہے, اور زیرو ٹالرنس کی جو بار بار بات. عامر رانا صاحب, یہاں میں آپ کو بات آپ کی معاف کریے گا کاٹ رہی ہوں. آپ نے بھی تھوڑی دیر پہلے کہا کہ وہ جو ایک سینٹرلائز دیا تھا نیشنل سیکیورٹی کا, اس کو ملتوی یا کر دیا گیا ہے فار دا ٹائم بینگ, اور آپ نے غالباً کہا کہ وہ ایک خوش آئند بات ہے. بالکل, کیونکہ if I understood you correctly. اس کو بھی ذرا ایکسپلین کریں سر کہ آپ نے یہ کیوں کہا. آئی مین obviously ایپیکس کمیٹیز کا مطلب یہ ہے کہ صوبوں کے لیول پہ یہ سب چیزیں جو ہیں وہ فیصلے ہوں گے. جی بالکل, یہ ایک آئیڈیا تھا جو اکتوبر کی جو میٹنگ ہوئی تھی, لاسٹ میٹنگ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی, اس میں بھی زیر بحث آیا. پھر نیکٹا کے بورڈ آف گورنرز کی میٹنگ میں بھی آیا, اور نیکٹا کی طرف سے یہ آئیڈیا فلوٹ کیا گیا تھا کہ ایک نیشنل کاؤنٹر ٹیررزم اتھارٹی بھی ہونی چاہیے ہوم لینڈ سیکیورٹی کی طرز کے اوپر. اور ظاہر ہے کہ وہ ایک پوری ریسورسز کو سینٹرلائز کرنے کی ایک کاوش تھی, اور اس میں کمپلیکیشنز اس کے اندر بہت زیادہ ہیں, کیونکہ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹس اب ایک پروونشل پولیسنگ کے انڈر کام کرتے ہیں. ان کی ایک اپنی حیثیت ہے, اور خاص طور کے اوپر انہوں نے خاصا کام کر لیا ہے. ان کے اپنے پولیس اسٹیشن ہیں, ایک انویسٹیگیشن کے سیلز ہیں, وہ ایک بالکل سیپریٹ ہے. لیکن یہ ایک اٹیمپٹ تھی کہ ایک پیرلل کوئی اسٹرکچر بنایا جائے, اور 13 اسٹرکچر آلریڈی ایگزسٹ کر رہے ہیں. یہ 14th ہو جاتا تو اس کا فائدہ نہیں تھا, بلکہ بجائے اس کے کہ ریسورسز جو ہیں وہ پراپر یوز ہوتے ہیں, وہ ایک مزید ایک نیا جو آلٹرنیٹیو آئیڈیا کریٹ ہو جاتا, جس میں روینز کا بڑا خطرہ تھا, فنڈز کی بھی, کیپیسٹی کا بھی, اور جو انسٹیٹیوشنل آپس میں جو کلیش تو آلریڈی بہت زیادہ ہے, کوارڈینیشن نہیں, وہ بڑھ جاتا. بالکل. عامر صاحب, پچھلے دنوں میں جب بنو کا واقعہ پیش آیا تو اس کے بعد میڈیا میں اس طرح کی بھی بہت رپورٹس ہیں, کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں کہ سی ٹی ڈی پہ بہت پیسہ بھی خرچ کیا گیا ہے, اس کی کیپیسٹی بھی بڑھائی گئی ہے. تو بہت تنقید ہوئی میڈیا رپورٹس میں کہ جو خیبر پختونخوا ڈپارٹمنٹ ہے وہ انڈر ریسورسڈ ہے, ان کے پاس کیپیسٹی بھی نہیں ہے. سر مطلب کہ
Do we still need to spend more money on CTD, especially ख़ास तौर पे अगर हम खैबर पख्तूनख्वा जैसे सूबे को देखें जहां अब फिर दहशतगर्दी बढ़ती हुई नज़र आ रही है? हाँ, बिल्कुल, मेरा ख़्याल है कि अभी जो कंपैरिज़न करें तो केपी का जो सिटी है, वो तो सीटीडी है, वो सबसे कमज़ोर उसकी परफ़ॉर्मेंस है और उसकी वजह ये नहीं है कि लोग उसको करना नहीं चाहते, उसकी 2-3 वजह। पहली वजह है, जो रिपोर्ट आई थी नेशनल इदारे की तरफ से उसमें भी, कि जो रिक्रूटमेंट्स हुई हैं मर्जर के बाद फाटा की, वो सारे खासादार और वो सिफ़ारिश के ऊपर जो लोग थे, वो सारे सीटीडी के अंदर डाल दिए गए। एक तो ये बड़ी वजह है। दूसरा ये चूँकि बॉर्डर शेयर करते हैं और डिसीजन मेकिंग में कोई रोल नहीं है सीटीडी का और ना ही बॉर्डर सिक्योरिटी से रिलेटेड इनकी कोई टास्क है, लेकिन जो फ्रंट लाइन है वो पुलिस ही और सीटीडी ही निशाना बनती है और तकरीबन कोई 97 के करीब इस साल जो है कि सिर्फ केपी के अंदर पुलिस के सीटीडी के एहलकार जो है वो निशाना बने हैं दहशतगर्दी के हमलों का, उससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं। तो सीटीडी को की ख़ास अहमियत केपी के अंदर है और इसको ज़्यादा बाकी सूबों से स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। इसको सूबाई हुकूमत को मज़ीद इसको एम्पावर करना चाहिए, इख्तियारात में भी, वसाइल में भी, और इसकी जो ऑपरेशनल कैपेसिटी है वो इसको बढ़ानी पड़ेगी और केपी की जो सिटी है उसको बाकी सिक्योरिटी कोऑर्डिनेशन ज़्यादा होनी चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे निकाला प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे पाक अफगान ताल्लुकात का, और जिनमें हमें नज़र आ रहा है कि कशीदगी बढ़ रही है, जो सरहद पार दहशतगर्दी के वाक़यात हैं उनकी वजह से। हालिया दिनों में पाकिस्तान में जो कलदम तंजीम है तहरीक तालिबान पाकिस्तान, उसके हमले अब बढ़ रहे हैं और कहा यह जा रहा है कि पाक अफगान बॉर्डर से ये हमले किए जा रहे हैं। इसी पस मंज़र में पहले वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब का बयान आया। उन्होंने ये वार्निंग दी अफगान तालिबान को कि अगर सरहद पार से हमले होते रहे तो फिर पाकिस्तान भी इनका भरपूर जवाब देगा। इसके बाद अफ़गान हुकूमत जो है काबुल में, उसकी तरफ से भी ये जवाब दिया गया कि इल्ज़ामात जो हैं वो काफ़ी नहीं होते, अगर पाकिस्तान को कोई इशू है, कोई मसला है तो उस पर बात करनी चाहिए। फिर वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब ने भी ये दावा किया है एक टीवी इंटरव्यू में कि जो अफ़गान सरज़मीन है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रही है दहशतगर्दी के वाक़यात में, और उन्होंने ये भी कहा कि जो दोहा मायदा हुआ था उसमें ये कहा गया था कि तालिबान हुकूमत जब बनाएंगे तो वो ऐसा नहीं होने देंगे। कालदम टीटीपी से जो मुज़ाकरात भी रहे हैं पाकिस्तानी रियासत के, उस हवाले से भी आजकल काफ़ी बात हो रही है। वज़ीर ख़ारजा जो है बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, उन्होंने भी आज एक मीडिया टॉक में इस पर तनकीद की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर भी उन्होंने बात की कि उन्होंने ये गुफ्तगू शुरू की थी और इसी की वजह से अब हमले बढ़े हैं। सारे मौजू पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद साबिक़ सेक्रेटरी ख़ारजा एजाज़ चौधरी साहब, और हमें ज्वाइन कर रहे हैं ताहिर ख़ान साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, बहुत गहरी नज़र रखते हैं अफ़गान अमूर पर। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी ताहिर साहब, आपसे गुफ्तगू का सर आगाज़ करेंगे। देखे आपने बयानात राना सनाउल्लाह साहब का, उसके बाद अफ़गान हुकूमत की तरफ से आया, फिर ख्वाजा आसिफ साहब का। सर ये वॉर ऑफ वर्ड्स से मामला कुछ बेहतर तो नहीं होगा, ये तो कुछ बढ़ेगा। इसको कैसे देख रहे हैं आप सारे ये जो बयान पे बयान? बहुत शुक्रिया आपका, और बहुत शुक्रिया आपका और चौधरी साहब की इजाज़त से, क्योंकि आपने मुझसे सवाल किया है पहले। अभी बयान एक और भी आया है तालिबान हुकूमत का, उनके जो मेन तर्जुमान है ज़बीहुल्लाह मुजाहिद का, और उसने इस पे बड़ा अफसोस का इजहार किया है पाकिस्तानी बयानात पे, और उनके बकौल ये इश्तियाल अंगेज़ बयानात हैं। लेकिन पाकिस्तान की जानिब से भी बयान गए हैं, मेरी नज़र में बिल्कुल भी दुरुस्त नहीं है, बिल्कुल गलत है। और अगर पाकिस्तान और तालिबान हुकूमत के दरमियान ये अब है तो मेरे ख्याल में हमारे लिए बिल्कुल भी इसलिए ठीक नहीं है कि पाकिस्तान दुनिया से तालिबान को एंगेज करने का काफ़ी, जब से तालिबान हुकूमत आई है तो ये वाला सवाल करता है, ये वाली बात करता है। लेकिन मसला अब ये है कि जब वज़ीर दाखिला साहब ने ये कह दिया कि अफ़गानिस्तान में भी टीटीपी के ख़िलाफ़ एक्शन हो सकता है, और कल का जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के बयान में भी किसी हद तक जो एक पैरा है, वो नाम तो नहीं है लेकिन अफगानिस्तान से मुतालिक है, और उसमें भी तकरीबन उसी तनाजुर में बात की गई है जो कि
اجلاس جمعے کو ہوا تھا اور پھر رانا ثناءاللہ نے اس کا میڈیا کو بتا دیا تھا. تو ایک چیلنج تو پاکستان کے لیے ہے. اب مسئلہ یہ ہے, آپ نے کہا نا دہشت گردی, پاکستان بھی دہشت گردی کہتا ہے, بلاول بھٹو صاحب بھی کہتا ہے, وزیر داخلہ نے بھی کہا, وزیر دفاع نے بھی کہا, لیکن سوال یہ ہے کہ کیا افغان طالبان بھی جو ہو رہا ہے ان کو دہشت گردی سمجھتا ہے کہ نہیں؟ سوال یہ ہے. دوسری بات کہ آیا ٹی ٹی پی کے خلاف وہ پاکستان کے لیے کوئی اقدام کر سکتا ہے, اٹھا سکتا ہے؟ میں تو مسلسل کہتا رہا ہوں کہ وہ نہ اٹھائیں گے, نہ انہوں نے اٹھایا ہے, کیونکہ ان کا تو موقف آج بھی یہی ہے کہ وہ تو ہے نہیں وہاں پہ. اب وہ کہتے ہیں کہ وہاں پر ہے نہیں. بالکل صحیح. طاہر صاحب اگر یا اعزاز چودھری صاحب کو بھی ذرا گفتگو میں شامل کریں. آپ چودھری صاحب, obviously طاہر صاحب کی آپ نے گفتگو سنی, بٹ سر ایک دم ہماری طرف سے اگر آپ دیکھیں کہ جب ہنا ربانی خر صاحبہ کا وزٹ ہوا افغانستان کا, تو اس سے لگا کہ جیسے اٹس براٹ سم, ایک بڑا اچھا مومنٹ لگ رہا تھا کہ اچھے گفتگو ہوئی, وہ واپس آئی, مگر اس کے بعد سے ایسکلیشن جو ہے یا کشیدگی جو ہے وہ بڑھتی ہوئی ہمیں نظر آ رہی ہے. کیا یہ کہا جا سکتا ہے اور کیا وجہ بنی کہ اس وزٹ کے بعد ہی ہمیں لگ رہا ہے کہ صورتحال جو ہے وہ بدتر ہوتی چلی جا رہی ہے؟ جی, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان ایک بڑے ہی کی شکل میں ہے کہ ہم تو دنیا کو یہ کہتے تھے کہ طالبان کے ساتھ انگیج کریں, اور آج ہم اس موڑ پر آ کھڑے ہوئے کہ طالبان کے ساتھ وار آف ورڈز شروع ہو گئی. وار آف ورڈز نہیں ہونی چاہیے تھی. میں اس بات سے اتفاق کرتا ہوں طاہر خان صاحب سے کہ ان کے ساتھ بیٹھ کے بات چیت کی جائے, اور کچھ ہمارے پرانے سفیر نے لکھا ہے کہ اکنامک انسینٹیوز کو بھی استعمال کیا جائے, جو آپ کی لیوریجز ہیں وہ استعمال کی جائیں. اس ہونا چاہیے کہ ٹی ٹی اے کی لیوریج ہے ہمارے خلاف, اس لیے یہ بات چیت سے ہی ہوگا. وار آف ورڈز میں ان کو زیادہ فائدہ ہے, کیونکہ یہ تو بالکل کھلے عام ٹی ٹی پی تو پاکستان کے خلاف ایک جنگ کر چکی ہے, اور مجھے افسوس اس بات کا ہے کہ ہماری قوم کبھی اس پہ متفق نہ ہو سکی کہ ہم دہشت گردی کو مکمل یکسر انداز میں برا سمجھیں. ہم نے ان کے ساتھ نیگوشیشن شروع کر دی ٹی ٹی پی کے ساتھ. یہ کیوں کی ہم نے نیگوشیشن؟ ہمیں پتہ نہیں تھا کہ وہ کس قسم کے لوگ ہیں اور انہوں نے کس طرح پاکستانی خون بہایا ہے. تو اب بھی وقت ہے کہ ہم وار آف ورڈز میرے خیال میں نہ کریں, اور ہم ان کے ساتھ مل کر جو ہمارے چینلز ہیں اس کو استعمال کریں اور اس کو بات چیت سے سلجھایا جائے. یہ ہمارے لیے شاید بہت مشکل پیش ہے. بالکل صحیح. جی طاہر صاحب, سر یہ جو آپ نے ابھی بات کی, کمنگ بیک ٹو دیٹ, آپ نے کہا کہ افغان طالبان نہ تو اس کو دہشت گردی سمجھتے ہیں, نہ وہ کبھی اس کے بارے میں کوئی قدم اٹھائیں گے, تو سر پھر واٹ نیکسٹ فار پاکستان؟ یہی تو پاکستان کا کوئی ایڈوائس دیں کہ پاکستان اب کیا کر سکتا ہے اس سارے معاملے پر؟ پاکستان نہ آپ سے نہ مجھ سے ایڈوائس لیتا ہے. پاکستان کے جو پالیسی ساز ہے وہ پاکستانیوں کو بتا دے, یہ مہربانی کر لے, اوپن کوئی آ جائے ٹی وی چینل پہ آپ کے پروگرام میں آ جائے کہ جو لوگ پالیسی افغانستان کی بناتے رہے ہیں سالوں سال, وہ پاکستانی قوم کو یہ بتائیں کہ کیا انہوں نے حاصل کیا ہے. یہ بتائیں. پاکستانی عوام کے ساتھ سالوں سے عجیب سے بیانیے ان کو بتاتے ہیں, وہاں سے ریلیز کرتے ہیں, پھر مجبور کیا جاتا ہے کہ آپ نے اس کو پروموٹ کرنا ہے. پاکستانی یہ بتا دیں پالیسی ساز کہ جو 2000 لوگ جیلوں میں تھے گزشتہ افغان حکومت کے دوران, وہ لوگ رہا ہوئے ہیں. وہ کیوں رہا ہوئے, وہ کہاں چلے گئے؟ رانا ثناءاللہ صاحب نے کہا نا کہ ہم ان سے ٹی ٹی پی کے لوگوں کو ہینڈ اوور کرنے کا مطالبہ کریں گے. پچھلی حکومت نے کہا تھا, مجھے یاد ہے جب نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر تھے حنیف اتمر صاحب, اس نے کہا کہ ہم محمد خراسانی کو, جس نے 2014 کے حملے کے بعد ذمہ داری قبول کی تھی, جو بعد میں مارا گیا بھی تھا کچھ چند ماہ پہلے, کہ ہم حوالے کرنے کے لیے تیار ہیں, لیکن اس کے بدلے ہمیں بھی لوگ دیں. مسئلہ یہ ہے, ایک تو آپ نے کہا نا کہ حل کیسے ہوگا, حل تو وہ لوگ دیں نا جنہوں نے پاکستان کو اس پوزیشن پہ لایا ہے. جو آپ تو ہم تو ڈیبیٹ نہیں کر رہے تھے نا پہلے ٹی وی چینلوں میں, اب سب ٹی وی چینل, کیونکہ آپ لوگوں میں احساس ہے,
मुझ में भी मुमकिन है कि 1% हो कि ये क्या हो रहा है, ये तवक्को तो नहीं थी। हाँ, तो बड़ी खुशी थी कि वहां पर हुकूमत आ गई। एक तो अफगान तालिबान के मेंटेलिटी को समझना पड़ेगा, और वो दुनिया की परवाह नहीं करते, वो पाकिस्तान की भी नहीं करते, वो अपने अफगान की नहीं करते। पूरा अफगान कौम उनसे कहती है कि खवातीन की तालीम को पाबंदियां खत्म करो, ह्यूमन राइट्स के मसले हल कर दो, तो फिर वो आपकी क्या परवाह करेगा? वो तो पाकिस्तान के हवाले से तो उनके नजरिया, लेकिन फिर भी हमारे लिए दूसरा रास्ता तो है नहीं। लड़ाई तो हम कर नहीं सकते, जंग तो कर नहीं सकते, और मेरे ख्याल में ये भी बिल्कुल ठीक कहा चौधरी साहब ने कि ये गलत होगा कि हम कोई एक्शन ले। आप उनसे बैठे, आप उनको मुतमईन करें। सही। एजाज चौधरी साहब, आपने ताहिर साहब की बात तो सुनी, जो उन्होंने गुफ्तगू की, तो सर आप ऑब्वियसली आप दोनों यही बात करें कि गुफ्तगू करनी चाहिए, हमें काबुल से बात करनी चाहिए। आपने इकोनॉमिक लेवरेज का भी जिक्र किया, पर सर अब ये लग तो नहीं रहा कि अफगान तालिबान जो है उनको किसी किस्म की भी कोई इकोनॉमिक लेवरेज की फिक्र होगी। जिस तरह वो इंटरनेशनल कम्युनिटी से अपने आप को डिसएंगेज कर रहे हैं, पाकिस्तान उनको क्या ऑफर कर सकता है? जी, ये आपकी बात दुरुस्त है जी कि उनके साथ हमें जितने भी लीवर्स ढूंढने होंगे, इकोनॉमिक लीवर्स तो बहरहाल मौजूद हैं। उसकी वजह यह है कि इतनी तजारत होती रहती है, और वो जितने पीस कॉन्स्टिट्यूएंसीज तो दोनों तरफ मौजूद है, उनको इस्तेमाल करना चाहिए। पर इससे पहले एक और ज़रूरी काम ये है कि पाकिस्तान अपनी एक होल ऑफ द गवर्नमेंट अप्रोच फॉलो करे। देखिए, ये सिर्फ सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट का मसला नहीं रहा, ये फॉरेन ऑफिस का मसला नहीं रहा, ये किसी एक पॉलिटिकल पार्टी का मसला नहीं रहा, ये किसी एक सूबे का मसला नहीं रहा। मेरे ख्याल में पूरी एक टास्क फोर्स के अंदर सारों की नुमाइंदगी हो, और वो सर जोड़कर बैठे, और वो जाके फिर इनके साथ बातचीत करे। और आपके पास बड़े अच्छे अच्छे लोग हैं जिनकी बड़ी क्रेडिबिलिटी है, एम्बेसडर सादिक हैं, दूसरे भी और बहुत सारे होंगे। तो मैं समझता हूँ कि पूरी कोशिश बातचीत के ऊपर रखनी चाहिए, और उसके जरिए निकाला जा सकता है हल। ये अगर हमने दोबारा ये रास्ता इख्तियार किया जंग व जदल का, इस पे तो उनका बड़ा तजर्बा है, वो तो बड़े शब खून मारते हैं, इसलिए हम उस तरफ ना जाएं तो बेहतर है। और अभी भी मौका है कि हम होल ऑफ द गवर्नमेंट अप्रोच फॉलो करके उनके साथ नेगोशिएट करें। एजाज चौधरी साहब, माफ करेगा आपकी बात यहाँ काट रही हूँ सर, जस्ट टू ऐड कि आप इस पे भी बात करें कि सर ये जो आप बात कर रहे हैं कि ब्रेनस्टॉर्मिंग की ज़रूरत है, सब बैठ के करें, तो सर इसमें कुछ थोड़ी सी अगर आम लोगों के लिए विजिबिलिटी भी हो। अब जैसे नेशनल सिक्योरिटी की मीटिंग हुई, इससे पहले अफगानिस्तान के हवाले से मालूम नहीं कितनी दफ़े पार्लियामेंटेरियंस को ब्रीफिंग दी गई, पर ज़्यादातर मालूमात लोगों के साथ तो शेयर नहीं की गई। कुछ मालूम नहीं है कि उसमें किस किस्म का कंसेंसस बना या नहीं बनाया गया। वो हर दफ़े ये होता है कि जी नेशनल सिक्योरिटी का मामला है और हमें कम से कम बताया जाता है। देखिए, मेरा तो ये ईमान है कि जितनी ट्रांसपेरेंसी हो उतनी पॉलिसी के अंदर मजबूती होगी। हमने ये देखा कि जब यमन के वक्त पार्लियामेंट में ये मामला चला गया, तो बेशक उस वक्त एक उबाल सा आया, लेकिन सारी हुकूमतें समझ गई कि ये पाकिस्तान की अवाम की राय है। इसी तरीके से यहाँ पे भी अफगानिस्तान बहुत ही संजीदा मामला है। मैं समझता हूँ जितनी इसको खुलकर पाकिस्तानी अवाम को साथ लेकर चलेंगे उतना बेहतर होगा। इवन यहाँ पे जो आपके बॉर्डर के एरिया में जो कबाइल हैं, मैं समझता हूँ कि उन कबाइल को आगे हिस्सा दें, वो शायद टीटीपी से कहीं ज्यादा बेहतर निपट सकते हैं। तो सियासी हल रखें इसका कोई किसी किस्म का अस्करी हल ढूंढने की कोशिश ना की जाए। बिल्कुल ठीक। ताहिर साहब, आप भी सर इत्तेफाक करेंगे, आप भी तो बिल्कुल ये जो गुफ्तगू कर रहे थे कि कि हमें क्या बताया गया था कि अफगान तालिबान तब्दील हो गए हैं और उनके पास पूरा प्लान है, और वो ह्यूमन राइट्स की भी कदर करेंगे, ख़वातीन की भी राइट्स की कदर करेंगे। वो आके तो उन्होंने जो तस्वीर अब 1 साल बाद पेश की है, वो तो बिल्कुल ही मुख्तलिफ है। यही तो बात है कि जिन्होंने तब्दीली की बात की थी, तो वो भी उनकी वजाहत कर दें कि वो उन्होंने क्या देखा था उसमें तब्दीली। बिल्कुल आपने सही कहा कि कोई तब्दीली भी नहीं, बल्कि उनसे सख्त है। और सबसे जो अब बड़ा एक चैलेंज है, वहाँ पे जो फैसले होते हैं वो अब रहबरी शूरा भी नहीं करती। अब अमीर साहब और उनका जिन पे उनका एतमाद है, उनसे वो मशवरे भी करते हैं, फैसले करते हैं, तो वो तो चलो उनका एक अंदरूनी मामला है, लेकिन जाहिर बात है उनके असरात होते हैं, और पाकिस्तान की रिसर्च से ज़्यादा है। जो चौधरी साहब की बात से बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ कि सर जोड़कर बैठे, लेकिन उसने साथ ये भी कहा है कि तमाम लोग, पार्लियामेंट भी, जो भी जिसका रोल हो,
یہ والی سوچ اپنانی چاہیے اور یہ طالبان والی سوچ نہ ہو کہ بس وہاں پر صرف وہ اپنے آپ کو پرفیکٹ کہتے ہیں، مکمل کہتے ہیں، اور صرف یہ غلط ہے. ہم پاکستان ایک جمہوری ملک ہے اور یہاں پہ ان لوگوں سے بھی رائے لی جائے جو بے شک آپ کا سیاسی مخالف بھی ہو، ان کو بھی آپ افغانستان کے حوالے سے، سیکیورٹی کے حوالے سے، ٹی ٹی پی کے حوالے سے ان کو بھی اعتماد ملے. ہم انگیج کی بات کرتے ہیں نا طالبان کو، اب ہمارا کیا انگیجمنٹ خود رہ گئی. یہ بتا دیں 2 دسمبر کو حملہ ہوا ہمارے ناظم الامور کو، 5 کو وہ واپس آئے ہیں اور وہ ابھی تک، آج جب میں آپ سے بات کروں اس وقت اسلام آباد میں ہے. چند دن پہلے فارن آفس کی ایک میٹنگ میں موجود تھے اور اب نہیں جا رہے. ان کو معلوم ہی نہیں ہے. ایک اجلاس ہوا ہے چند دن پہلے، مجھے اس میں سے کچھ ذرائع نے بتایا کہ اس میں ان کو پتہ نہیں تھا. فارن سیکرٹری بھی تھے، ہینا ربانی کر صاحبہ بھی تھی اور کافی سارے لوگ تھے اس میں. ان کو یہ بھی معلوم نہیں ہے کہ افغانستان کے حوالے سے ہماری پالیسی کیا ہے، ٹی ٹی پی کے حوالے سے ہماری پالیسی کیا ہے. کیونکہ فارن آفس کا اپنا اختیار تو ہے نہیں افغانستان پہ، وہ تو کسی کو سنیں گے، اور جن کو سننا ہے انہوں نے فارن آفس کو کوئی پالیسی نہیں بتائی. ممکن ہے کہ کل والے اجلاس سے کچھ نہ کچھ چیزیں سامنے آئی ہو. کلیئرٹی ہونی چاہیے، کلیئرٹی. بالکل صحیح. بہت بہت ہمارے 2 مہمانوں کا، انہوں نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دا سیم ٹائم.